नाम से। बुलंद आवाज से कहेंगे आमीन। आपकी जोरदार तालियों में डैडी ऑफ पास्टर क्रिस्टी को वेलकम करेंगे आपकी जोरदार तालियों में। दोनों हाथ बुलंद करें आप अपने यीशु के नाम से। जब मैं दुआ करूँ जो कोई भी पावर हिस्सा मेरे रास्ते में आए संडे से एक सीरियल मैंने स्टार्ट किया है, मिस्ट्री ऑफ लॉयल्टी एंड डिसलॉयल्टी, कि वफादारी और बेवफाई इसका क्या भेद है, इसका क्या राज है। पहला मैसेज लास्ट संडे मैंने शेयर किया, वेल डन गुड एंड फेथफुल सर्वेंट, शाबाश अच्छे और जानदार नौकर। कितनों को याद? शाबाश अच्छे और जानदार नौकर। तो मैंने आपको बताया कि वफादारी के रिवॉर्ड, हालेलुया। और आज उसी सीरियल का, और आज जो पार्ट 2 है इसको मैं 2 हिस्सों में शेयर करूंगा। आज का टॉपिक है 7 स्टेजेस ऑफ डिसलॉयल्टी। जो बेवफाई है उसकी 7 स्टेज है। अगर कोई आपसे आज के कलाम से आपको हिकमत मिलेगी, अगर आप बॉस हैं, अगर आप अपनी कंपनी चला रहे हैं, अगर आप लीडर हैं, अगर आप फैमिली लीडर हैं, आप कैसे परखेंगे कि कौन मुझसे धोखा करने वाला है, कौन मुझसे धोखा करने वाला है। 7 स्टेजेस हैं, 7 साइंस हैं जिससे आप उन लोगों को परख जाएंगे। मुझे पता है, मैं लीडर हूं, मुझे चर्च के हर एक मेंबर का पता है, और मैं डायरी पर लिख देता हूँ इस वक्त ये छोड़ देगा चर्च, मुझे ऑलरेडी पता है। हालेलुया। 7 स्टेजेस ऑफ डिसलॉयल्टी। बेवफाई यकदम नहीं होती, इवन मियां बीवी में बेवफाई यकदम नहीं होती, इवन रिश्ते के अंदर बेवफाई यकदम नहीं होती। इवन लूसीफर ने फौरी बेवफाई नहीं की, बेवफाई हिस्सा पर हिस्सा चली है, लेकिन खुदा अपने कलाम से हमें हिकमत दे रहा है कि वो बेवफाई को परख रहा है। उसको पता था ये बेवफा है, ये मुझे बेवफाई करने वाला, धोखा देने वाला है। हालेलुया। तो आज मैं आपको ये विज़डम दूंगा, और जिससे आपको इस दुनिया में चलना पता चलेगा कि कौन मुझे छोड़ने वाला है। आपको ऑलरेडी पता होगा, जो लोग छोड़ कर गए हैं मेंबर, सन्स, पास्टर, मुझे ऑलरेडी पता है। आमीन। लेकिन जो जाने वाले हैं आप उनको रोक नहीं सकते, उन्होंने जाना है, क्योंकि जो फल टूट रहा है फूल उसने टूटना है दरख्त से, लेकिन एटलीस्ट वो दूसरों को लेकर नहीं जाएंगे। आमीन। जब आपको साइन पता होंगे, आप अपना इदारा खराब होने देंगे, अपनी कंपनी, अपनी फैमिली खराब होने देंगे। आमीन। जानना चाहेंगे इस हिकमत को खुदा के कलाम से? कितने रेडी हैं? इवन आपका रिश्ता है, एंगेजमेंट है, अगर लड़की या लड़का बेवफाई करने वाले हैं, आप उनको परख लेंगे। आमीन। इवन शादीशुदा कपल है, बच्चे पैदा हो गए और बीवी छोड़ के जाएगी या शौहर, आप उसको परख लेंगे। 7 साइन है, मैं शेयर करूंगा आने वाली सीरियल में भी। आज जितना कवर हुआ मैं कवर करूंगा, क्योंकि काफी डिटेल बातें मैं चाहता हूं कि हर एक पूरा नॉलेज कलाम से आपको मिले। लेकिन वो स्टेजेस, वो साइंस मैं आपके साथ शेयर करता हूं, फिर उसके बाद मैं एक एक साइन को डीपली एक्सप्लेन करूंगा। पहला साइन है इंडिपेंडेंट स्पिरिट।
آزاد روح. جب بندہ یہ کہے کہ I want to do, I do what I want to do, میں وہ کروں گا جو میں چاہتا ہوں اپنی مرضی، تو بندہ بے وفا ہے. اگر آپ کسی کمپنی کے اندر ہیں، باس کے اندر ہیں، چرچ کی لیڈرشپ کے اندر ہیں، اور آپ اپنی مرضی کریں، اپنی مرضی سے آئیں، اپنی مرضی سے جائیں، اپنا وقت ہو. آپ مثال کے طور پر میں چرچ کی ایگزامپل، چرچ سیٹ اپ کی ایگزامپل دیتا ہوں. ایک پاسٹر میرے اندر ہے، ایک کوائر کا لیڈر میرے اندر ہے، کوائر میرے اندر ہے، اشر پروٹوکول میرے اندر ہے. میں کہوں کہ ہم نے جمعے کو روزہ رکھنا ہے، اور وہ کہ نہیں جی میرا تو خود کا روزہ ہوتا ہے. مطلب وہ لیڈرشپ کے لا کو، آرڈر کو فالو نہیں کر رہا. وہ آنے والے دنوں میں چھوڑ جائے گا، وہ بے وفا ہے. پہلا سائن ہے، سانپ جو ہے کل دشتی جانوروں میں ایک ایسا جانور ہے جو آزاد مرضی کا ہے. سنیک کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتا، اس کا اپنا قانون، اس کا اپنا لا. لیکن ایون بائبل میں، ایون حکومت کرپٹ ہو، ایون ماں باپ چیٹر گنہگار ہو، خداوند کہہ رہا ہے اپنے ماں باپ کی عزت کرو. ایون آپ کے ماں باپ جادوگر ہیں، آپ یسوع کو مانتے ہیں، آپ پر لاگو ہے آپ ان کی عزت کریں، آپ پر لاگو ہے آپ ان کا خرچہ ان کو دیں. کلام ہمیں یہ کہتے ہیں. ایون حکومت کرپشن میں، ایون حکومت کرپٹ ہے، کلام ہمیں کہہ رہا ہے حکومت کے تابع. یسوع خود اس دور کی شریر حکومت کے تابع تھا اور انہیں ٹیکس پے کرتا تھا. ٹیکس لینے آنا، بحث کرتے تھے، بحث سے جیت نہ سکے، ڈیبیٹس کرتے تھے، جیت نہ سکے، مناظرے کرتے تھے، جیت نہ سکے. ہر جگہ انہوں نے روکنے کی کوشش کی اور سوچا کہ اب اس کے اوپر اس دور کی نیب بھیجتے ہیں. اس کے یسوع کے اوپر کی نیب کی حکومت چلی گئی. اس کے بعد جا کے کہتے ٹیکس دے رہا ہے، اتنے تو پروگرام کر رہا ہے، اتنی تو کنونشنیں کرتا ہے، اتنے تو کراؤڈ اکٹھے کرتا ہے، لوگوں کو 5,000 لوگوں کو روٹیاں کھلاتا ہے، پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ حساب دے. یسوع نے اپنا ٹیکس پے کیا. بائبل کے اندر ہے. انہوں نے کہا اچھا یہ تیرے جو ورکر ہیں یہ کرپشن کر رہے ہیں، ان کے پاس بہت ہے، انہوں نے بھی ٹیکس دیا. پترس کو اس نے کہا تو اپنا بھی ٹیکس دے اور میرا بھی ٹیکس دے. یسوع نے ٹیکس پے کیا. اس ٹائم پر یسوع ٹیکس پیئر ہے اور انہوں نے ٹیکس پر سوال کیا. یسوع کیا کہہ رہا ہے؟ جو کیسر کا کیسر کو دو، جو خدا کا خدا کا. یسوع حکومت کو فالو کر رہا تھا، آزاد نہیں تھا، انڈیپینڈنٹ نہیں تھا. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. تو پہلا سائن ہے کہ اگر بندہ اپنی مرضی کرتا ہے، اپنی مرضی سے آنا ہے، اپنی مرضی سے جانا ہے، اپنی مرضی سے سونا ہے، اپنی مرضی سے کھانا ہے. اگر گھر کے اندر بچہ اپنے ماں باپ کے حکم کے انڈر نہیں ہے، وہ بچہ ایک دن بغاوت کرے گا. وہ بیٹی ایک دن بغاوت کرے گی جو باپ کی بات نہیں مان رہی، ماں کی بات نہیں مان رہی، وہ بغاوت ہے، ٹوٹلی بغاوت. ہاللیلویہ. بے وفائی کے 7 سائن ہیں. پہلا سائن کیا ہے؟ انڈیپینڈنس ریٹ، آزاد مرضی. I do what I want to do. میں وہ کروں گا جو میں کرنا چاہتا ہوں، میں وہ نہیں کروں گا جو آپ مجھے بتا رہے ہیں. انڈیپینڈنٹ روح. تو بائبل میں انڈیپینڈنٹ اسپرٹ جو ہے وہ بڑی ڈینجرس ہے. میں بائبل میں ابھی جسٹ اسٹیجز گنوا رہا ہوں آپ کو، پھر اس کے بعد میں ڈیٹیل جاؤں گا، ایک ایک اسٹیج کے اندر ایک ایک پرسنالٹی بتاؤں گا، ڈیٹیل بتاؤں گا. اس کے اوپر آپ کا برین کھلے گا کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ کیسے لوگ ہیں. دوسرا سائن بے وفا لوگوں کا. ایون میرج کے اندر میاں بیوی ہیں اور بیوی وہ کر رہی ہے جو اس کا دل کر رہا ہے، وہ نہیں کر رہی جو ہسبینڈ اس کو کہہ رہا ہے. ایک دن بغاوت ہوگی، بڑے لیول پر بغاوت ہوگی. اگر شوہر ہے بیوی کی بات نہیں مان رہا، سمجھوتے سے نہیں چل رہا، ایک دن بغاوت ہوگی اور انکاؤنٹیبل قسم کی بغاوت ہوگی. بغاوت ایسے نہیں ہوتی، ایسے کو ملک کے باغی نہیں بن جاتے، ایسے کو ملک کے سسٹم کے خلاف نہیں ہو جاتے، ایسے کو چرچ کے باغی نہیں بن جاتے، ایسے کو کلیسیا کے اپنے لیڈر کے باغی بنتے. باغی بنتے بنتے بھی ٹائم لگتا ہے. تو باغیوں کی پہلی نشانی ہے کہ وہ آزاد مرضی ہوتے ہیں، وہ قانون فالو نہیں کرتے. قانون سے ان کو چڑ ہوتی ہے. آپ ان کو کہیں ادھر سے ادھر بیٹھے، وہ کہیں گے نہیں ہم نے ادھر بیٹھنا، آپ کہیں گے ادھر جانا ہے، آپ کہیں گے وہ کہیں گے نہیں ہم ادھر جانا ہے. باغی لوگوں کے نشان کہ وہ کیا ہوتے ہیں؟ آزاد مرضی. وہ ان کی مرضی کسی کے کنٹرول میں ہوتی.
हालेलुया। उन पर किसी कानून का असर नहीं होता, किसी हुक्म का असर नहीं होता, किसी अथॉरिटी का असर नहीं होता, वो आजाद मस्जिद है। दूसरा साइन क्या है? बेवफाई का। बेवफाई एक दिन नहीं शुरू होती, बेवफाई लेवल में जाती है। दूसरा साइन है ऑफेंसेस। क्या है? ऑफेंसेस। जो बंदा छोटी छोटी बात पर मूड बना ले, नाराज हो, एक दिन वो बगावत करेगा। मुझे पता है अपने चर्च के लोगों का मूड, जिनको छोटी सी बात के लिए वो मूड बना ले, नाराज हो जाए। छोटी सी बात जिसका कोई वजूद भी नहीं है, राई का पहाड़ खड़ा कर दे, वो लोग एक दिन बगावत करेंगे। आपने मेरी क्लास कर दी, आपने मुझे ये क्यों कह दिया, आपने मुझे वो क्यों कहते, मुझे पता है बागी होगा। हालेलुया। अगर आपकी वाइफ छोटी छोटी बात पर मूड बनाना शुरू कर दे, एक दिन बगावत करेगी। मर्दों गौर से सुन लो, बीवी अगर छोटी छोटी बात पे मूड बनाना शुरू हो जाए, उसको कंट्रोल कर ले, वरना बगावत होगी बहुत बड़ी। अब पति आपका हस्बैंड छोटी छोटी बात पर अगर नाराज है, ये रोटी क्यों जल गई, तो दूसरी भी बन सकती है। ओके, ये जली हुई है, ले जाओ सड़ी रोटी ले, बगावत होगी। साइन है छोटी छोटी बात पर अगर कोई बंदा नाराज हो। मिसाल के तौर पर कई लोग इसलिए चर्च नहीं आ रहे, बस हम आपने फलां दिन हमारा फोन ही नहीं सुना। भाई मेरा फोन मैं वॉशरूम में हो सकता हूँ, शावर ले रहा हूँ, मेरा फोन चार्जिंग पर हो सकता है, मैं प्रेयर में हूँ, मैं किसी मीटिंग में हूँ, मैं किसी को मिल रहा हूँ, मैंने आपकी कॉल रिसीव की, बस आपने हमारी फोन नहीं उठाई, आपने चर्च नहीं आया। कई लोग इस वजह से चर्च छोड़ गए। अब ये कोई वजह नहीं, जब मैंने फोन किया मैं भी उन्होंने ना उठाया, मैंने तो नहीं चर्च छोड़ा। समझ आ रही है? मैंने तो नहीं उनसे अपना रिश्ता तोड़ा। बात ये है कि छोटी छोटी बातों पे नाराज, बस अब आप आए नहीं, बस अब हमने बुलाया फलां जगह नहीं आए। देखें, हर बंदे की अपनी फैमिली है, हर बंदे की अपनी जिम्मेदारी है। आमीन। जो मेंबर निक्कियां गल्लां दे मूड बहाए, वो बंदा बागी होएगा। हालेलुया। मुझे पता ही ना कौन कौन से छोटी छोटी बातों में मूड बनाते हैं। तो बागियों के साइन है। पहला साइन क्या है? इंडिपेंडेंस में, यानी आजाद रूह। उसको कोई किसी कानून की परवाह नहीं है, किसी असूल की, किसी ज़ाब्ते की, किसी चीज का असर नहीं है उसको। इंडिपेंडेंट है। दूसरा क्या साइन है? बगावत का। बगावत ऐसे नहीं खड़ी होती। बगावत का दूसरा साइन क्या है? वो लोग छोटी छोटी बात पर नाराज होते हैं, ऑफेंड हो जाते हैं। आप उनको कहें ये कैसे कपड़े पहने, नाराज हो जाएंगे। आप उनको कहें कैसे बात बनाए, तो नाराज हो जाएंगे। आप उनको कहें आपने ये बोला कैसे है, नाराज हो जाएंगे। आप उनको कहें टाइम पर आना है, वो नाराज हो जाएंगे। आप उनको कहें इधर बैठो, वो कहेंगे नाराज हो गए। आप उनको कहेंगे कुर्सी छोड़ के नीचे बैठ जाए, वो नाराज हो जाएंगे। हर छोटी छोटी, आप उनकी तस्वीर ना लगाएं, नाराज हो जाएंगे। आप उनको दुआ का मौका ना दें, नाराज हो जाएंगे। आप उनके घर विजिट ना करें, वो नाराज हो जाएंगे। छोटी छोटी बातों पर जो लोग नाराज हो, निक्कियां गल्लां में वो लोग बगावत करेंगे। इमैच्योर हैं, बेबीज हैं। हालेलुया, हालेलुया। बरकत पा रहे हैं आप। आज के दिन के बाद बेवफाओं को आप चेक कर लें। हालेलुया, तालियां बजा लो। आज के दौर में सबसे ज्यादा जो बड़ा मसला है वो बेवफाई है। आज आपको कंपनी के लिए क्वालिफाइड मैनेजर तो मिल जाएगा, क्वालिफाइड अकाउंटेंट तो मिल जाएगा, क्वालिफाइड रिसेप्शन सेक्रेटरी तो मिल जाएगा, और वफादार नहीं होगा। आपको हैंडसम, आपको ब्यूटीफुल सेक्रेटरी मिल जाएगी अपनी कंपनी के लिए, पर पता नहीं होगा कि वफादार है या बेवफादार। कोई कंपनी बेचकर खा जाएगी। वफादारी नहीं है, क्वालिफिकेशन है, डिग्री है, इल्म है, जो चीज नहीं है। आपको अच्छा ड्राइवर मिल जाएगा, गाड़ी ड्राइव करेगा, आंखें बंद करके रिवर्स गियर फॉरवर्ड गियर चला लेगा, लेकिन क्या आप जानते हैं वो वफादार? बॉडीगार्ड मिल जाएगा अच्छा, क्या वो वफादार? हर खूबी हेवन पर रिक्वायरमेंट। मैंने फर्स्ट मैसेज इन्होंने सुना है, मैंने उनको बताया कि पास्टर के लिए जो दुनिया की आज असेंबलियों में रिक्वायरमेंट है वो खुदा के कलाम में नहीं। दुनिया की असेंबलियों में पास्टर की रिक्वायरमेंट ये कलाम आना चाहिए, हैंडसम हो, बोलने
वाला हो, कॉन्फिडेंट हो, फ्रेंडली हो। ये दुनिया की आप थियोलॉजी की किताबें पढ़े आपको पता कि पास्टर शुड बी फ्रेंडली, पास्टर शुड बी लविंग, पास्टर केयरिंग, पास्टर ये हो, पास्टर वो लोगों की केयर करे, कस्टमर केयर करे, लोगों का ख्याल रखे, दुआ करने वाला हो, ये करने वाला हो। बाइबल पढ़े, बाइबल के अंदर कोई ये क्वालिफिकेशन नहीं है। बाइबल में लिखा है भले अनपढ़ हो, भले दुआ आती है नहीं आती, कलाम आता नहीं आता, क्वालिफिकेशन क्या है? खादम क्या है? वफादार। क्या हो? क्या हो? आवाज नहीं है। करंथियों 4:14 मैंने आपको पढ़ाई थी। करंथियों 4:2 मैंने आपको लास्ट संडे में देखी थी। लिखा है खादम की क्वालिफिकेशन क्या है। करंथियों की कलीसिया को कौन है वो क्या हो? जस्ट वफादार। तो मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया। मेरे फादर ने मुझे मौका दिया पापा की कुछ ब्रांचेस विजिट करने के लिए। मैं कुछ ब्रांचेस में गया, वहाँ एक पास्टर है हमारा, उसकी टांगें टूटी हुई है, बूढ़ा आदमी। मैंने कहा डैडी ये क्या स्टैंडर्ड है, दुनिया आज आगे जा रही है, थके थके पादरी तुसी रखे हुए। मैं अपने फादर को बड़े चैलेंज करता हूँ, मेरे बड़े फ्रेंड भी हैं। मैं अपने डैडी से कहता हूँ डैडी ये क्या है कि पादरियां ना मेरा लत्ता टूटियां पादरी तुसी रखा है। एक दूसरे चर्च में के पादरी को बोलने नहीं आता, मैं कहा तुसी पादरी रखा है। मैंने फिर 3-4 ब्रांचों का से गिनवाया। डैडी बड़ा हंसे, बड़ा से समझे का बेटा वाला खोलो। ग्रंथियों 4:2 मैंने पढ़ा, लिखा खादम के लिए क्या होना चाहिए। उसने कहा ये लोग 35 साल से मेरे साथ। उसने कहा हैंडसम लड़का रख देता, कोई लड़की भगा कर ले जाता किसी कलीसिया की। फिर बताओ पढ़ा लिखा रखता, ज्यादा चालाक होता, ब्रांच पे कब्जा कर लेता। कहता किया मैंने ऐसे शुरू में मैं रोया, खुदा के आगे खुदा के हुजूर गया। खुदा ने कहा दुनिया का म्यार है पास्टर का, खुदा का म्यार बाइबल के अंदर देखो। खुदा का म्यार कोई तालीम नहीं है। कई शागिर्द अनपढ़ थे यीशु के साथ, कई शागिर्द बदसूरत थे यीशु के साथ है। ब्यूटी स्टैंडर्ड नहीं है, एजुकेशन स्टैंडर्ड नहीं है, खिदमत के लिए स्टैंडर्ड वफादारी। तो उस दिन से कहता मैंने स्टैंडर्ड सिर्फ वफादारी है। जो वफादार है मैं उनको ब्रांच के पास्टर बनाता हूँ। भले कोई आता है नहीं आता, ब्रांच चल रही है, मैंने देखा वाकई टांगे टूटे वाले पास्टर के पास 5-5 हजार लोग, जिसको कलाम नहीं आता उसके चर्च में 5 हजार लोग। डडोमा हमारी ब्रांच है, पास्टर को मैसेज देना नहीं आता, 5 हजार लोग हैं। वो क्या है? हालेलुया। हम खूबसूरती ढूंढते हैं, हम पर्सनैलिटी ढूंढते हैं, हम डिग्री ढूंढते हैं। आज बेटी के लिए हम दूल्हा जब ढूंढते हैं लड़का, उनका सोना होना चाहिए। हाय हाय बिल्लियां खा होते की गल, बच्चे रंग बिरंगे पैदा होते हैं। औरतों की ये स्टैंडर्ड है अपनी बेटियों के लिए। और कोई होवे ना होवे, नौकरी होवे ना होवे, मुंडा है जिदा लगना लोकी मेरा जवाई देखना। बाद च जवाई के पीछे 4-4 होर डैना लगी होंदी है, फिर कुड़ी रो रही होंदी है अम्मी ओदे मगर होर लगी हैं। बात ये नहीं है, खूबसूरती स्टैंडर्ड नहीं है। क्या होना चाहिए स्टैंडर्ड? हालेलुया। तो इसी तरह कई ऐसी बहू ढूंढ रहे होते हैं, ओ आवे ते कमरे च बैठी हो बत्ती चल जाए मेरे से चानन हो जाए। हालेलुया। इतनी खूबसूरत बहू मुझे चाहिए, लंबे लंबे बाल, मज दी पूछल, मोटियां मोटियां अखा, इंज दी नो लगो। ओने पैसे दांगी जिन्ने मंगोगे। वो रिश्ते करवाने वाले आते हैं, उनको फीस पूछते हैं जी, इंज दी नो लब दे पास नाल दे गवांढियां शरीके को पता लग जाए कि वोट ले आए। हालेलुया। अब वो लड़की उसके पीछे पूरा मोहल्ला को उसको बैलेंस भेज रहा है, कोई उसको पिज़्ज़ा ला के दे रहा है, कोई उनको बर्गर ला के आ रहा है, कोई कपड़े इस्त्री करवा रहा है, कोई उसको जूतियां सेट कर रहा है। अब जब वो आएगी पूरा मोहल्ला चौक से खलोता है। तो बात क्या है? हम स्टैंडर्ड क्या देखते हैं? खुदा का कलाम नहीं देखते। आज क्यों शादियां खराब है, आज क्यों मैरिजेस खराब है? कैरेक्टर नहीं है। फेथफुल लिखा है जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का। दुआएं कितनी मर्जी आपका गला खुश्क हो जाए, आप आसमान की बादशाही नहीं जाएंगे। कान खोल कर सुन ले, कितनी मर्जी दुआ कर ले आसमान की बादशाही नहीं जाएंगे। कितने मर्जी रोजे रख ले, भले मरते दम तक रोजे रख ले, मैं चैलेंज करता हूँ आसमान की बादशाही नहीं जाएगी।
چرچ جا لیں، روز حاضری لگا لیں، بادشاہی میں نہیں جائیں گے. بادشاہی میں ریوارڈ اور ریوارڈ اس کو ملے گا جو تعلیم زیادہ زوردار. چرچ بات نہیں کرتا اس سبجیکٹ پر، چرچ اس ٹاپک پر بات نہیں کرتا، لیڈر اس ٹاپک پر بات نہیں کرتے کیونکہ وہ خود بے وفا ہے. آج اٹھا کے دیکھ لیں کسی لیڈر کو، نام گننا میں آپ کو بتاؤں گا کس کو چھوڑ کر آیا ہے. ایک ایک بڑے بڑے لیڈر کا نام بتا دیں، میں آپ کو بتاؤں گا یہ اس کو چھوڑ کر آیا ہے، اس سے چرچ توڑا ہے، اس کے ممبر چھینے ہیں. ایک ایک بندہ گنوا سکتا ہوں کیونکہ وہ چرچ میں آج وہ سبجیکٹ بات نہیں کرتے جس سبجیکٹ کی ضرورت ہے. دعا کریں گی، روزہ رکھیں، ٹھیک ہے، ضروری ہے، پاور کے لیے ضروری ہے، پر پاور آ گئی ہے کہ آپ وفادار ہیں. کیا آپ وفادار؟ بڑے ہر چرچ کھڑا ہوا ہے بغاوت کے اندر، اپنے لیڈر سے لڑ کر ٹوٹے ہیں، سامنے چرچ بنا لی. استاد کو چھوڑا ہے، ساتھ چرچ بنا لی. بغاوت. تو باغیوں کو فالو کرنے والے باغی ہوتے ہیں. آج شیطان کے فالوور جتنے یہ جادوگر ہیں اور پیلی پوری میں ہیں، آپ ان کو فالو کریں گے تو کیا آپ آسمان کی بادشاہی میں جائیں گے؟ ایگزامپل ہے کہ یہوہ کو چھوڑ کر آئے ہیں، آ کر اپنی بادشاہی بنائی، اپنا تخت لگایا ہے، اپنی بادشاہی، اپنی دھمالیں، اپنے میلے، اپنا سب کچھ لگایا ہے. ان کے فالوور کدھر جائیں گے؟ باغیوں کے فالوور باغی ہوتے ہیں. ہاللیلویہ. کبھی اس لیڈر کو فالو نہ کریں جو خود کسی کو فالو نہیں کرتا. کبھی اس لیڈر کو فالو نہ کریں، کبھی اس کو اپنا باپ نہ بنائیں جس کا اپنا باپ نہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ جس کا اپنا باپ نہیں ہے آپ اس کو کیسے باپ بنا رہے ہیں؟ ہاللیلویہ. تو دوسرا سائن کیا ہے؟ جو لوگ چھوٹی چھوٹی بات پر ناراض ہیں وہ ایک دن بغاوت کریں گے. کیا کریں گے؟ ایک دن بغاوت کریں گے. اللہ سائن آزاد مرضی. دوسرا اور تیسرا ایکٹیو یا کہہ پیسیو کریکٹر، غیر متحرک کردار. ایسا بندہ جو آگ بھی لگی اور اس پر اثر نہ ہو، لوگ ناچ رہے ہیں اس پر اثر نہ ہو، لوگ رو رہے ہیں اس پر اثر نہ ہو، چرچ میں کچھ بھی ہو وہ کوئی کمنٹ پاس نہ کرے، نہ یس نہ نو، نہ گڈ نہ بیڈ، سائلنٹ ہے اور علیحدہ لگتا ہے، وہ بندہ بھی باغی ہے. لوگ کمنٹ کر رہے ہیں اس نے ایسا کیا، لوگ بول رہے ہیں یہ غلط کیا ہے، وہ کچھ بھی نہ بولیں. کس نے اچھا کیا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں اس نے بہت اچھا کیا، وہ کوئی کمنٹ پاس نہ کرے، وہ خاموش ہے، وہ بندہ بھی باغی ہے. کوئی کسی سائیڈ میں نہ ہو، نہ اچھے کی سائیڈ پر ہو نہ برے کی سائیڈ پر. جو بندہ بالکل خاموش رہے اور کسی بھی کی بھی سائیڈ نہ لے، اس کے اندر بھی لاوا ہے، اس کے اندر بھی بغاوت جنم لے گی. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ہے، خاندان میں جھگڑا ہوتا ہے، وہ کسی کی سائیڈ نہیں لیتا، نہ اس کی اچھے کی نہ برے کی، وہ کسی کی سائیڈ نہیں لیتا، وہ چپ ہے، نیوٹرل کھڑا ہوا ہے. نیوٹرل لوگ جو ہیں دنیا میں تو نیوٹرل کہلاتے ہیں، لیکن بائبل کی لینگویج میں وہ باغی لوگ ہیں. وہ بغاوت کریں گے، ان کے اندر لاوا ہے، لیکن وہ وقت کا انتظار کر رہے ہیں. کس کا انتظار کریں؟ وقت. وہ اپنے اندر کا زہر نکالیں گے، وہ اپنے اندر کی بغاوت نکالیں گے، اپنے اندر کا تیزاب نکالیں گے جب انہیں وقت ملے گا. وہ بھی خاموش ہے، نہ بھی اچھے کی سائیڈ پر ہے نہ برے کی سائیڈ پر. خاندان میں ایسے باغی ہیں، فیملی کے اندر بچوں میں کچھ ایسے باغی ہیں، کسی کی سائیڈ نہیں لے گا. امی ابو کی لڑائی ہو رہی ہے، نہ ابو کی سائیڈ پہ نہ امی کی سائیڈ پر ہے، چپ ہے، وہ بیچ میں لڑے جو کھڑے ہوئے تماشا، صرف تماشائی. جو تماشا دیکھنے والے لوگ ہیں وہ بھی باقی ہے، وہ کسی کی سائیڈ نہیں لیتا ہے، نہ چھڑواتے ہیں نہ لڑاتے ہیں نہ تیل ڈالتے ہیں. کم سے کم تیل ہی ڈال دو، تیل بھی نہیں ڈالتے. پانی ڈال دو بجھا دو، نہیں، نہ پانی ڈالتے نہ تیل ڈالتے، تماشا دیکھتے ہیں. وہ لوگ باغی. ہاللیلویہ. Am I teaching good? Am I teaching good? آج کے دن کے بعد آپ باغیوں کو ٹریس کر لیں گے. اور راما شیکے بے شاندو. کتنے سائن ہو گئے ہیں؟ 3. نمبر 4 کریٹیکل اسپرٹ، تنقیدی لوگ. نمبر 4 جو لوگ ہر بات پہ تنقید کریں،
جتی کے جتی پائی وال کے جتے بنائے روٹی کے ہر چیز میں تنقید کپڑے کیسے پہنے کھانا کیسا بنایا ادھر کیوں جا رہے ہو یہ کیا یہ کیسے ہر بات پہ جو بندہ تنقید کرے ہر بات میں کیڑے نکالے باقی ہے ہاللیلویا ہاں اس چرچ میں چندہ بہت زیادہ لیتے ہیں آپ ادھر رہے ہیں جگہ کا کہیں اور اس چرچ میں ڈائریکشنیں بڑی لے رہے ہیں تنقید کر رہے ہیں پیچھے اوپر نہیں کر رہے پیچھے تنقید کر رہے ہیں آپ ادھر ہی رہے ہیں باقی ہیں ہاللیلویا اب ان کو موقع ملنے کی دیر ہے بغاوت کا پورا پلیٹ فارم اور ٹیم تیار کرنے کی ضرورت ہے پھر وہ بغاوت کریں لیڈرشپ کے پیچھے بات کرنا لیڈرشپ کے کیڑے نکالنا لیڈرشپ کی تنقید کرنا ہاللیلویا پریز دی لارڈ پریز دی لارڈ تو تنقید کرنے والے لوگ کیڑے نکالنے والے لوگ باقی ہیں اگر آپ کے سامنے کوئی آ کر غلطیاں نکالے کیڑے نکالے پریز دی لارڈ ان کو ٹریس کر لیں کل آج آپ کے سامنے وہ کسی کے کیڑے نکال رہے ہیں کل آپ کے کیڑے کسی کے سامنے نکالیں گے سمجھ آ گیا آپ کے سامنے اس کے کیڑے نکال رہے ہیں آپ کے کیڑے کسی کے سامنے جا کے نکالیں گے آپ سمجھ رہے ہیں وہ بہت اچھے ہیں آپ کو آ کر وہ دوسرے کی برائیاں بتا رہے ہیں دوسرا ایسا ہے دوسرا ایسا ہے آپ کے کیڑے نکالیں تنقید کی دو ہاللیلویا تنقید اچھی ہوتی ہے ہر چیز پر تنقید نہیں ہوتی میں یہ نہیں کہہ رہا تنقید کرنے والے تنقید کہتے ہیں ایک خاص کیٹیگری بتائیے جو ہر چیز پر تنقید کرے اچھے پر بھی اور برے وہ پلہ دیکھتے ہیں ویٹ کہ کس کا بھاری ہے اس کی طرف یا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ آگے بلندی پر جانے والا اس کی سائڈ مار ہے وہ لوگ سیاسی ہیں ایون چرچ میں پولیٹیکل لوگ ہیں ایون خاندانوں میں سیاسی لوگ ہیں سیاست صرف آپ کو وہ اسمبلی میں نہیں ملے گی آپ کو جنرل اسمبلی میں قومی اسمبلی میں نہیں ملے گی سیاست آپ کو خاندانوں میں ملے گی سیاست آپ کو چرچ کے اندر ملے گی سیاسی لوگوں کی سب سے پہلی نشانی کیا ہے وہ میجورٹی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں مینورٹی کو نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ مائٹ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں رائٹ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ رائٹ صحیح کون ہے یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے وہ دیکھ رہے ہیں رش کدھر ہے یہ دیکھتے ہیں ادھر کھڑے ہو جاتے ہیں وزن کس کا زیادہ ہے ادھر کھڑے ہوتے ہیں یہ نہیں دیکھتے کہ سچا کون ہے کھرا کون ہے ہاللیلویا تو وہ سیاسی لوگوں کو دیکھیں سیاسی لوگ باغی ہوتے ہیں ہاللیلویا آپ ان کے مفاد نہ دیں پارٹی چینج کر لیں گے آپ ان کا فائدہ نہ دیں پارٹی چینج کر لیں گے سیاسی لوگ جو ہیں بڑے خطرناک ہوتے ہیں ہاللیلویا تو سیاسی لوگ بھی بغاوت کرتے ہیں Praise the Lord. Hallelujah. Okay, number 6. بے وفائی کی ایک اور نشانی ہے دھوکہ دینے والے کون سے لوگ دھوکے باز لوگ تو دھوکے باز لوگ بہت زیادہ ہیں چیٹ کرنے والے چھوٹے چھوٹی چیٹنگ کریں چھوٹی چھوٹی پھٹیاں جو لگائیں 10 روپے 20 روپے کی اب آپ کسی کو کام کے لیے بھیجیں وہ آدھے پیسے اڑا لے پتہ ہے نہیں بچے پورے ہو گئے پیٹرول سے لا کے ٹافیاں کھا لیا دیکھیں وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں چھوٹی چھوٹی ڈنڈیاں مار رہا ہے چھوٹی چھوٹی کرپشن کر رہا ہے بڑی کرپشن کرے سمجھ آ رہا ہے ہاں بچوں کو ڈانٹے حساب لیں بھلے آپ بچے کو 1000 روپے دے دیں پاکٹ کے لیے لیکن جب آپ نے اس کو دودھ لینے کے لیے بھیجا ہے اس کو دیے پیسے اور آ کے واپسی نہ دے وہ کرپشن ہے اس کو پکڑنے کرتا ہے ایک دن بہت بڑا وہ کرپٹ سیاستدان بن سکتا ہے ہاللیلویا کرپشن کو پکڑے اسی لیول پر اپنے بچوں کی کرپشن کو پکڑے ہاللیلویا مائیں آج بچوں کو کرپٹ کر رہی ہیں زیادہ تر باپ پوچھے نا پیسے لینے واپس دیتے اور کوئی نہیں میرا پتر ہے خیال رہن دو وہی کرپشن میں زوردار تالیاں دیں ماں بچوں کو کرپٹ کر رہی ہے ہاللیلویا باپ پوچھ رہا ہوتا ہے بھی بتایا پیسے آٹا لینے گیا سے پیسے دے بتایا راشن لینے گیا تھا بتایا پیسے دے بل دے وہ کہے گا بل دے کے گیا دیتے ہی نہیں اب وہ پتہ نہیں کیا ادھر سے کہیں وہ لگا ہوتا سستا بازار پروگرام وہاں سے لے آیا چیزیں پیسے اس نے بچا دیہڑی لگا دی ہاللیلویا تو کیا ہے جب بچوں کی آپ کرپشن نہیں پکڑیں گے
بچے جب چھوٹی چھوٹی چیزوں میں دھوکے بازی کریں گے، چیٹ کریں گے، جھوٹ بولیں گے، فراڈ کریں گے، وہ چیز ڈیولپ ہو جائے گی۔ باغ میں جو سانپ تھا وہ کاشفہ میں وہ ڈریگن بن گیا۔ جس کرپشن کو آپ نہیں روکیں گے بعد میں وہ ڈریگن بن جائے گا۔ ہاللیلویہ، زور سے تعلیم دے گا۔ تو چیزوں کو گرو ہونے سے روکیں، گرو ہونے سے روکیں، گرو ہونے سے روکیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ آگے ہم دیکھیں گے یہاں چرچ کے اندر بھی ایسی کرپشن ہے۔ کسی بہن نے دوسری کو آفرنگ دی ہے کہ میں نہیں جا رہی، میں بیمار ہوں، آپ چرچ میں ملا دیا، اس نے کھا لینے خدا کے پیسے۔ کسی کو آپ آفرنگ پکڑا دیں، خزانچی بنا دیں، وہ پیسے کھا جائے گا پوری۔ وجوہات کیا ہے کہ ان کو کیئر نہیں ہے کہ کون سے پیسے ڈینجرس ہیں۔ آگے نمبر 7 ہے فائنل رول، جس کو ریبیلین کہتے ہیں۔ جیسے لوسیفر نے آسمان پر بغاوت کی اور میکل اس کے فرشتے اس کے ساتھ ازدار کے فرشتوں کے ساتھ لڑے اور آسمان سے نکال دی۔ اس نے کہا میں اپنا تخت جو ہے یہوہ سے اوپر لگاؤں گا۔ ہاللیلویہ، فائنل بغاوت سامنے آ کر روبرو کہ جی میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تو بغاوت ایسے نہیں شروع ہوتی، بے وفائی ایسے شروع نہیں ہوتی۔ بے وفائی اسٹیج ہے۔ پہلی اسٹیج کیا ہے؟ جب بیوی اپنی مرضی کرنی شروع کر دے اسی وقت قابو کر لیں۔ سمجھ آیا؟ جب بچے اپنی مرضی کرنی شروع کر دیں اسی وقت قابو کر لیں کو۔ جب شوہر اپنی مرضی کرنی شروع کر قابو کر لیں، بغاوت کا پہلا اسٹیج شروع ہو گئی۔ اس کے بعد دوسری اسٹیج کیا ہے؟ چھوٹی چھوٹی بات پر موڈ بنا لیتے۔ جب وہ کہ نہیں اب نہیں اب نہیں میں ناراض ہوں، بیوی کہ نہیں میں نے نہیں بات مانا، چھوٹی چھوٹی بات پہ ناراض نہ۔ اب میری نیل پالش 1 گھنٹہ لیٹ کیوں لائے؟ میں نہیں لگانی اب لے تو آئے ہیں 1 گھنٹہ لیٹ یہ نہیں لگانی، ناراض ہو گیا۔ اب یہ بھی تو ناراض ہو نہیں پا، آپ میرا میک اپ لے کر آئے ہیں، سوٹ لے کر آئے ہیں، 2 گھنٹے لیٹ ہیں، نہیں میں نے پہننا جو ہاتھ کیا یہ بات ناراض ہونے کا۔ سمجھ آئی؟ چھوٹی چھوٹی بات پہ ناراضگی ڈینجرس ہے۔ دوسری سٹیج پر پہنچ گئی ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ آج ہم دیکھیں گے انڈیپینڈنٹ اسپرٹ ڈیٹیلز کے ساتھ۔ اوکے، آئیں میرے ساتھ حوالہ نکالیں تو صبر کے ساتھ ہم پڑھیں گے۔ بائبل میں ایک کردار آج میں بیان کروں گا جو آزاد ہوا ہے، آج تک اس پر ڈسکس نہیں ہوئی۔ داؤد کا ایک سپہ سالار ہے جس کا نام ابنیر ہے۔ کیا اس کا نام؟ ابنیر، سوری جواب ہے۔ کیا اس کا نام ہے؟ جواب۔ اوکے، ہم پڑھیں گے دوسرا سیمپل 3 باب 20 سے 27۔ دوسرا سیمپل 3 باب 20 سے 27۔ یوآب کی کہانی آج ہم دیکھیں گے کہ یوآب داؤد کا ایسا سپہ سالار ہے جو آزاد مرضی، بیسٹ فرینڈ بھی ہے، داؤد کا سورما بھی ہے، داؤد کا ورکر بھی ہے، پر آزاد مرضی والا۔ اس نے کنگڈم کو تباہی پھیر دیا، داؤد کی بادشاہی کو، داؤد کی بادشاہی ہلا کر رکھ دی ہے۔ آزاد مرضی والے لوگ آپ کے ساتھ ہونا آپ کا بیڑا غرق کر دیں گے۔ تو داؤد کا بیڑا غرق کرنے والا ہی یوآب ہے۔ آج یوآب کی پرسنالٹی میں کھولوں گا، 5 پوائنٹ بتاؤں گا یوآب کے اوپر۔ جب یہ کریکٹر آپ کے سامنے آئے گا آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ داؤد نے کتنی تکلیف برداشت کی ہے۔ اوکے، پہلا انسیڈنٹ دیکھیں گے، پہلا واقعہ۔ دوسرا سیمپل 3 باب 20 سے 27 پڑھیں گے۔ سو ابنیر حبرون میں داؤد کے پاس آیا اور 20 آدمی اس کے ساتھ تھے۔ تب داؤد نے ابنیر اور ان لوگوں کی جو اس کے ساتھ تھے اجابت کی، اور ابنیر نے داؤد سے کہا اب میں اٹھ کر جاؤں گا اور سارے اسرائیل کو اپنے مالک بادشاہ کے پاس اکٹھا کروں گا تاکہ وہ تم سے عہد باندھے اور تم جس پر تیرا جی چاہے سلطنت کرے۔ سو داؤد نے ابنیر کو رخصت کیا اور وہ سلامت چلا گیا۔ داؤد کے لوگ اور یوآب کسی دھاوے سے لوٹ کا بہت سا مال اپنے ساتھ لے کر آئے، لیکن ابنیر حبرون میں داؤد کے پاس نہیں تھا۔
क्योंकि उसने उसे रुखसत कर दिया था और वो सलामत चला गया था। और जब योआब और लश्कर के सब लोग जो उसके साथ थे आए तो उन्होंने योआब को बताया कि नीर का बेटा अबीनीर बादशाह के पास आया था और उसने उसे रुखसत कर दिया और वो सलामत चला गया। तब योआब बादशाह के पास आकर कहने लगा, ये तूने क्या किया? देख, अबीनीर तेरे पास आया था तो तूने उसे क्यों रुखसत कर दिया कि वो निकल गया? तो नीर के बेटे अबीनीर को जानता है कि वो तुझको धोखा देने और तेरे आने जाने और तेरे सारे काम का भेद लेने आया था। तब योआब दाऊद के पास से बाहर निकला तो उसने अबीनीर के पीछे कासत भेजे और वो उसको सेरा के कुएं से लौटा ले आए, पर ये दाऊद को मालूम नहीं था। तब अबीनीर हबरून में लौट आया तो योआब उसे अलग फाटक के अंदर ले गया ताकि उसके साथ चुपके चुपके बात करे और वहां अपने भाई इस्राएल के खून के बदला में उसके पेट में ऐसा मारा कि वो मर गया। आमीन, बोले आमीन। कहने को आया दो लोग चाहिए। आज आप दोनों इलस्ट्रेशन से मैं आपको समझाऊंगा। पहला आज पॉइंट डिस्कस करेंगे क्या है? इंडिपेंडेंट स्पिरिट, और जिसमें किरदार में क्या बयान कर रहा हूँ? योआब का। क्यों आपको एग्जांपल से बयान कर रहा हूँ? क्योंकि ये वो बाइबल के पहले हैं, ये बाइबल की वो कहानियां हैं जो आम चर्चिज में डिस्कस नहीं होती। बड़ी डीप बातें हैं, गहरी बातें हैं, मिस्ट्री की बातें हैं। ये समझ लो, ये अबनीर है सिपा सलार, पहले साउल बादशाह के साथ था। क्या इसका नाम है? अबनीर। और ये एक आर्मी सोल्जर था, लेकिन ये दाऊद के साथ नहीं था, साउल के साथ था। और ये दाऊद का जाती ट्रेंड बंदा है जिसका नाम योआब है। आज जो सारी कहानी है वो योआब के ऊपर है, ठीक है? अब ये जो बंदा है ये साउल का बड़ा आर्मी कमांडर है, ये उसका सिपा सलार है। बड़ा वफादार था साउल बादशाह के साथ, साउल की हर एक। और इवन ये वो बंदा है आग लगाने वाला, भड़काने वाला। जब दाऊद और साउल के घराने में जंग हुई तो अबनीर ने आग लगा दी और जगह कि इस चरवाहे के खानदान को तहस नहस कर दे। अबनीर तो अबनीर बड़ा वफादार था। किसके साथ? मुझे वाले बोले टीचिंग में, मेरा मैसेज टीचिंग विद प्रीचिंग है। किसके साथ था? अबनीर साउल के साथ। और जो योआब था जिसकी आज सारी स्टोरी है, इंडिपेंडेंट स्पिरिट इस बंदे की, ये आजाद रूह इसकी है। इंडिपेंडेंट स्पिरिट जो मैसेज मेरा दे रहा हूँ वो योआब के ऊपर है, लेकिन कहानी को जानना, पहले पॉइंट को जानना जरूरी है। अब क्या है कि जब ये वफादार है तो साउल की बड़ी खूबसूरत नौकरानी थी जिसका नाम रिस्पा था। क्या नाम था? रिस्पा। बहुत ब्यूटीफुल थी, इस्राएल की ब्यूटीफुल लड़कियों में उसका शुमार था। लेकिन वो दाऊद की और साउल की नौकरानी थी, महल में काम करती थी। उसकी माँ ओरिया उसकी माँ थी, वो भी बड़ी खूबसूरत थी, वो मर गई थी। तो वो साउल के महल में काम करती थी। ये आर्मी कमांडर था, लेकिन ये इसकी नजर उस पर नहीं। दाऊद के एक बेटे को साउल के आप एक बेटे को जानते हैं जिसका नाम क्या है? अभी उसका नाम क्या है? जोनाथन। साउल का एक बेटा था जिसका नाम था जोनाथन। लेकिन एक और उसका बेटा था जिसका जिक्र बाइबल में नहीं मिलता, ना चर्च में उसका जिक्र होता है, कि साउल का एक और बेटा था, उसका नाम था इशबूसर। क्या उसका नाम था? इशबूसर। किसका बेटा था? साउल बादशाह का। तो साउल बादशाह का जो बेटा इशबूसर था उसकी रिस्पा पर नजर, किस पर नजर थी? लेकिन जो साउल बादशाह था उसको पता था कि ये जो है मेरा सिपा सलार, ये मेरी सल्तनत की शान है। जब तक ये मेरा आर्मी कमांडर रहेगा मेरी इस्राएल के ऊपर हुकूमत रहेगी। तो इशबूसर को ये डर था कि ये भी अनमैरिड है, मैं भी अनमैरिड हूँ, कहीं मेरा बाप ये जो नौकरानी है तोहफे में आर्मी कमांडर को ना दे रहे। तो उसकी नजर थी ये खूबसूरत लड़की रिस्पा के साथ मेरी शादी हो जाए। लेकिन वो खुद शहजादा था, साउल का बेटा था, और अब जोनाथन का भाई था। किसका भाई था? दो बेटे थे,
जोनाथन का बड़ा जिक्र मिलता है दाऊद के साथ, लेकिन इशबोशेत का जिक्र नहीं मिलता। मैं बाइबल की वो स्टोरियां लेकर आता हूँ ताकि जिनको सुने आपको बाइबल का भी इल्म हो और आपको कलाम की अंडरस्टैंडिंग हो। हालेलुया। एक कलाम पर गिरफ्त मुझे मेरे फादर की बदौलत मिली है, वो डीप बातें शेयर करते हैं, उनके लिए जोरदार तारीफ देगा। हालेलुया। अब ओरिया की बेटी रिस्पा, माँ भी खूबसूरत, मर गई और उसके बाद रिस्पा बड़ी खूबसूरत थी, महल में काम करती थी और इशबोशेत की नजर रिस्पा के ऊपर थी कि कहीं मेरी इससे शादी हो जाए। लेकिन उसको उसके सीन में खुद ही कहानी चल रही थी कि मेरा जो कंपटीटर है महल के अंदर, जो इस लड़की को ले सकता है, वो कौन है? अब्नीर है। अब्नीर भी बड़ा हैंडसम था, बड़ा दिलेर था और साउल का वफादार था। तो उसने घर के अंदर, महल के अंदर एक स्कैंडल क्रिएट किया कि ये जो अब्नीर है इसकी बुरी नजर रिफ्सा के ऊपर, उसको पता भी नहीं है। हालेलुया। उसने स्कैंडल क्रिएट कर दिया और अब्नीर को बदनाम किया। अब्नीर ऑफेंड हो गया, अब्नीर की वाकई उस पर कोई नजर नहीं थी रिफ्सा के ऊपर, तो उसने महल छोड़ा और वो दाऊद के पास मिलने आ गया। तालियां बजा रहे हो। यहाँ किंगडम कमजोर हो गई है। जो किंगडम को लेकर चलने वाला था वो अब्नीर था। साउल नहीं लड़ता था जंगे जाकर अब्नीर लड़ता था। और ये दो सिपा सलार अब किसके साथ हो गया? दाऊद के साथ। लिखा है अब्नीर दाऊद से मिलने आया और उसने आकर मिलने से पहले उसने बुजुर्गों को पैगाम भेजा कि अब से मैं साउल के साथ नहीं, मैं दाऊद के साथ हूं। और प्रोफेसी रिपीट कर रहा है। वो बड़ा नॉलेजेबल बंदा था, बड़ा इंटेलिजेंट बंदा था, जिसके साथ चलता था दिल से चलता था, डरना नहीं चलता था। उसने प्रोफेसी रिपीट की, सैंपल में भी की कि अब खुदावन जो है साउल के साथ नहीं दाऊद के साथ है, तो मैं दाऊद के साथ हूं। तो दाऊद को इधर मैसेंजर भेजा, रुका लिखा है कि दाऊद बादशाह मैं तुझे मिलने आ रहा हूं और मैं जितने लोगों का दिल तेरी तरफ नहीं है, साउल की तरफ है, मैं ये वादा करता हूं उनका दिल मैं तेरी तरफ माइल कर दूंगा। जोरदार ताली बजाओ। समझ आ गई? मैं डिक्लेयर करता हूं खुदा से वफादार लोग आपको दे, खुदा से वफादार लोग आपको दे, खुदा से वफादार लोग आपको दे, जिनका दिल आपकी तरफ नहीं आपकी तरफ लेकर आए। हालेलुया। अब महल में उसके साथ बददियानती हुई। वो सोचता था मुझे कोई सल्तनत मिलेगी, कोई सूबे का जनरल बना देंगे, मैं सुकून की जिंदगी गुजारूंगा। लेकिन इशबोशेत जो साउल का बेटा था, रिफ्सा को हासिल करने के लिए उसने उस पर स्कैंडल बना दिया और उसको महल से निकाल दिया। हुकूमत कमजोर हो गई। अब वो उसको मिलने जा रहा है। अब यहाँ योआब ऑलरेडी जनरल मौजूद है, दाऊद की फौजों का जनरल कमांडर योआब ऑलरेडी मौजूद है। वो इससे अंदर ही अंदर जेलस हो रहा है कि अब एक म्यान में 2 तलवारें और एक जंगल में 2 शेर मुमकिन नहीं है। उसके दिल के अंदर नफरत चल रही थी कि अब्नीर आ गया तो मेरी वैल्यू कम ना हो जाए। अब्नीर, ये बाइबल की स्टोरी है, हर बंदा इस तरह बयान करता, क्योंकि बाइबल मैंने अपने फादर से सीखी है, उनको बाइबल की हर एक चीज पर ग्रिप है। यहाँ देखिए योआब जो है ये ऑलरेडी आर्मी कमांडर है, अब दाऊद को 2 कमांडर मिल रहे हैं और इसका क्या था, ये जंग किए बगैर 12 के 12 कबीले जो दाऊद को बादशाह नहीं मानते उसकी तरफ माइल कर सकता था, इन्फ्लुएंशियल था। अब योआब ने ये ना सोचा कि ये बंदा हमारे लिए फायदेमंद है, उसके दिल में उसके लिए ऑलरेडी नफरत चल रही थी। क्योंकि जब ये साउल के साथ था तो इसने जब आपस में दाऊद और साउल का घराना लड़ रहा था तो इसने योआब के भाई को कत्ल किया था, उसके दिल में वो नफरत थी। ये ना देखा कि वो तो उस वक्त नफरत थी, मैं उसको माफ कर दूं और अब वो हमारी हुकूमत में आया है, हमारी सल्तनत, सूबे, रियाया, किंगडम बड़ी हो जाएगी। उसके दिल के अंदर वो बदला भी था। नंबर 1 जेलसी थी, नंबर 2 बदला और नंबर 3 वो आजाद मर्जी का मालिक था। हालेलुया। अब यहाँ दावत हुई, बादशाह अब्नीर से मिला, बादशाह बड़ा खुश हो, उसने कहा मैं तुझे वेलकम करता हूँ, जिन सूबों पर अभी तक मेरा कब्जा नहीं है वो तेरे कब्जे में है क्योंकि तू साउल के साथ था। तो उसने कहा मेरे आका, मेरे मालिक, मेरी ये तुझसे वादा है कि मैं वो सूबे भी तेरी हुकूमत के अंदर ले आऊंगा।
हालेलुया। यानी ये समझे पार्टी का वो लीडर है, ये ऐसा एमएनए है जो पार्टी चेंज करके आ गया। उसने कहा जो मेरी पे हल्का है वो आपका होगा। आपको समझ आ रही है? एडवांस लैंग्वेज में समझा रहा हूं। उसने कहा जो मेरे हल्के हैं, जो मेरे जिले हैं, मेरे सूबे हैं, जहां मैं जीता हूं ऑलरेडी, वो मैं आपकी बादशाही में ऐड कर दूंगा। हालेलुया। तो वहां मुझ पर स्कैंडल का इल्जाम लगाया। बस इतनी सी ख्वाहिश है मुझे थोड़ी सी कोई सीट मिल जाए। उसने कहा ठीक है। बादशाह ने लिखा उसे सलामत रुखसत कर दिया। अबनीर महल में आया, कुछ चमचों करचों ने अबनीर जब अबनीर चला गया, योआब महल में आया तो कुछ छोटे छोटे नौकरों ने उसको कहा क्या तुझे नहीं पता कि आज आका ने, मालिक ने अबनीर को बुलाया था और अबनीर को बगैर मारे रुखसत भेज, सलामत रुखसत कर दिया। तो लिखा योआब ने उसका पीछा किया। दाऊद से नहीं पूछा, दाऊद से कोई मशवरा नहीं लिया। योआब ने अबनीर का पीछा किया और उसको बुलाया, मैं तुझसे बात करना चाहता हूं। वो आ गया क्योंकि वो उसको पता था शायद दाऊद ने भेजा है, और उसने उसको पेट में ऐसा मारा कि वो मार गया। जोरदार तालियां जाए। हालेलुया। अब जब आयत पढ़ेंगे कुछ बातों आपको समझ आएगी। वो अपने योआब इतना आजाद मर्जी का है कि बात बात में दाऊद से सवाल पूछा। अब हवाला पढ़ेगा, हवाला पढ़ेंगे। अजीम और दोनों की जगह पे बैठे जाएंगे। दूसरा सैमुअल 3 बाब सिर्फ 20 और 21 पढ़ो और 26-27 पढ़ो। 20-21, 26-27। सो अबनीर हबरून में दाऊद के पास आया और 20 आदमी उसके साथ थे। तब दाऊद ने अबनीर और उन लोगों के जो उसके साथ थे ज़ियाफत की। और अबनीर ने दाऊद से कहा अब मैं उठकर जाऊंगा और सारे इस्राएल को अपने मालिक बादशाह के पास इकट्ठा करूंगा। आगे ये अबनीर कह रहा है, साउल का सिपा सलार है। ओके आगे। इकट्ठा करूंगा ताकि वो तुझसे अहद बांधे और तू जिस चीज पर तेरा जी चाहे सल्तनत करे। तो दाऊद ने अबनीर को रुखसत किया तरतीब से पढ़ते जाओ। और वो सलामत चला गया। दाऊद के लोग और युवाब किसी दावे से लूट का बहुत सा माल अपने साथ लेकर आए, लेकिन अबनीर हबरून में दाऊद के पास नहीं था क्योंकि उसने उसे रुखसत कर दिया था और वो सलामत चला गया था। तो अब युवाब और लश्कर के सब लोग जो उसके साथ थे आए, तो उन्होंने युवाब को बताया कि नीर का बेटा अबनीर बादशाह के पास आया था और उसने उसे रुखसत कर दिया और वो सलामत चला गया। तब युवाब बादशाह के पास आकर कहने लगा ये तूने क्या किया? देख अबनीर तेरे पास आया था तो तूने उसे क्यों रुखसत कर दिया? आमीन। ब्रेक में जाएगा। आर्मी कमांडर अपने बादशाह को सवाल कर, बदतमीजी का लेवल चेक कर रहे हैं। आर्मी कमांडर किंग को सवाल कर रहा है कि बादशाह तेरे पास आया तूने जाने क्यों दिया? आर्मी कमांडर यानी इतना आजाद मर्जी है। हालेलुया। अपने बॉस को, अपने किंग को सवाल पूछा। आगे बढ़ेंगे। तो तू नीर के बेटे अबनीर को जानता है कि वो तुझको धोखा देने और तेरे आने जाने और तेरे सारे काम का भेद देने आया था। अब वो बादशाह को, दाऊद को अक्ल दे रहा है कि तुझे नहीं पता तेरे घर का भेद लेना आया सी। दाऊद को चलाकी दे रहा है, दाऊद को अब ओवर क्लेवर बन रहा है। आगे चलेंगे। जब युवाब दाऊद के पास से बाहर निकला तो उसने अबनीर के पीछे कासत भेजे और वो उसको सेरा के कुएं से लौटा ले आए, पर यह दाऊद को मालूम नहीं था। जब अबनीर हबरून में लौट आया तो युवाब उसे अलग फाटक के अंदर ले गया। आमीन। इंडिपेंडेंट आर्मी कमांडर है। जरा सोचें, हमारा आर्मी कमांडर बगैर गवर्नमेंट को बताए किसी जगह हमला कर सकता है? नहीं कर सकता, कभी नहीं कर सकता जब तक हाई कमांड से ऑर्डर ना मिले। हाँ, उस सूरत में हो सकता है कि जब अगला पहले हमला कर दे तब ये जवाब देंगे, उनको आंसर करेंगे, लेकिन ये पहले हमला बगैर अपनी हाई कमांड को बता नहीं कर सकते आर्मी कमांडर।
اور یہ دیکھیں یہ ایسا کمانڈر ہے جس نے اپنے بادشاہ کو بتایا بھی نہیں ہے اور جا کر ایک بندے کو قتل کر دیا. لکھا بادشاہ کو معلوم نہیں. ایسے لوگ جو اپنی من مرضی کرتے ہیں آزاد اسپرٹ کے اندر ہے اور وہ باغی ہوتے ہیں. ہاللیلویا. یہ ایک واقعہ نہیں ہے, کئی واقعے میں آپ کو بتاتا ہوں. دوسری ایک سٹوری پڑھیں گے. یوآب کے اوپر آج کا سارا میسیج ہے ہمارا. یوآب کے اندر انڈیپینڈنٹ اسپرٹ ہے. ایک اور واقعہ پڑھیں گے. دوسرا سیموئیل 18 باب اور 5 سے 14 پڑھیں گے. دوسرا سیموئیل 18 باب 5 سے 14. اور بادشاہ نے یوآب اور ابیشیک اور عدی کو فرمایا کہ میری خاطر اس جوان ابیسلوم کے ساتھ نرمی سے پیش آنا. جب بادشاہ نے سب سرداروں کو ابیسلوم کے حق میں تاکید کی تو سب لوگوں نے سنا. تو وہ لوگ نکل کر میدان میں اسرائیل کے مقابلہ کو گئے اور لڑائی افرائیم کے بیچ میں بن میں ہوئی. اور وہاں اسرائیل کے لوگوں نے داؤد کے قابلوں سے شکست کھائی. اور اس دن ایسی بڑی خون ریزی ہوئی کہ 20,000 آدمی کھیل آئے, اس لیے کہ اس دن ساری مملکت میں جنگ تھی اور لوگ اتنے تلوار کا لقمہ نہیں بنے جتنے اس بن کا شکار ہوئے. اور اتفاقاً ابیسلوم داؤد کے قدموں کے سامنے آ گیا اور ابیسلوم اپنے خچر پر سوار تھا. اور وہ خچر ایک بڑے بلوط کے درخت کی گھنی ڈالیوں کے نیچے سے گیا تو اس کا سر بلوط میں اٹک گیا اور وہ آسمان اور زمین کے بیچ میں لٹکا رہ گیا. اور وہ خچر جو اس کے ران تلے تھا نکل گیا. کسی شخص نے یہ دیکھا اور یوآب کو خبر کس کو جا کر خبر دی ہے؟ بادشاہ کو جا کر خبر نہیں دی. کس کو خبر دی ہے جا کر؟ آرمی کمانڈر یوآب کو خبر دی ہے کہ بادشاہ کا بیٹا ابیسلوم جو بادشاہ کا باغی ہے, بادشاہ کا مخالف ہے, اس کے بال جو ہے خوبصورت وہ درخت کی ڈال میں لٹک گئے, اس کو پھانسی ہو گئی, اس کی گردن ٹوٹ گئی ہے. اور اس کا آگے سٹیٹمنٹ سنیں یوآب کیا کہہ رہا ہے, سنیں گا. کسی شخص نے یہ دیکھا یوآب کو خبر دی کہ میں نے ابیسلوم کو بلوط کے درخت میں لٹکا ہوا دیکھا. اور یوآب نے اس شخص سے جس نے اسے خبر دی تھی کہا تو نے یہ دیکھا, پھر کیوں نہیں تو نے اسے مار کر وہیں زمین پر گرا دیا, کیونکہ میں تجھے چاندی کے 10 ٹکڑے اور ایک کمربند دیتا. اس شخص نے یوآب سے کہا کہ اگر مجھے چاندی کے 1000 ٹکڑے بھی میرے ہاتھ میں ملتے تو بھی میں بادشاہ کے بیٹے پر ہاتھ نہ اٹھاتا, کیونکہ بادشاہ نے ہمارے سنتے تجھے اور ابیشیک اور عدی کو تاکید کی تھی کہ خبردار کوئی اس جوان ابیسلوم کو نہ چھوئے. آمین. وہ کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ نے کہا تھا کہ میرے بیٹے اور میرا جھگڑا ہے, تمہارا جھگڑا نہیں ہے, فوجیوں کا جھگڑا نہیں ہے, کمانڈروں کا جھگڑا نہیں ہے, باپ بیٹے کا جھگڑا ہے. اگر وہ تمہارے سامنے بھی آ جائے میرے بیٹے پر تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا. وہ کہہ رہے ہیں یہ نوکر وفادار ہے. وہ کہہ رہا ہے تو نے ابیشے نے ابیسلوم نے بادشاہ نے یہ کہا تھا کہ میرے بیٹے کو ہاتھ نہیں لگانا, اور تو مجھے کہہ رہا ہے کہ تو چاندی کے سکے اور کمر بند مجھے دے گا, تو اس کو تو نے کیوں نہیں مارا؟ اٹ مین آزاد روح. یہ دیکھیں داؤد نے کتنی تکلیف برداشت کی ہوگی کہ ایسا آرمی کمانڈر رکھا ہے جو سٹیپ سٹیپ پر اپنی مرضی کر رہا ہے, اپنی صلح کے لیے آ رہا ہے. بادشاہی بڑھنے والی ہے, چرچ بڑھنے والا ہے, گروتھ ہونے والی ہے, منسٹری بڑی ہونے والی ہے, بادشاہی بڑے ہونے والی ہے. اسی بندے کو مار رہا ہے جو اس کے ساتھ صلح کرنے آتا ہے. یا اس کا بیٹا آلریڈی لٹک کر مر گیا ہے اور جو خبر دے رہا اس کو کہہ رہا ہے تو نے اس کو مارا کیوں؟ ہاللیلویہ. میں ڈکلیئر کرتا ہوں کوئی بھی اس طرح آزاد مرضی والا بندہ آپ کے ساتھ نہ ہو. یسوع کے نام سے. تیسرا واقعہ پڑھیں گے. تم باقی لوگوں کو جمع کر اور اس شہر کے مقابلہ میں خیمہ زن ہو اور اس پر قبضہ کر لے, تا نہ ہو کہ میں اس شہر کو سر کروں اور وہ میرے نام سے کہلائے. تب داؤد نے سب لوگوں کو جمع کیا اور ربا کو گھیرا اور اس سے لڑا اور اسے لے لیا. آمین. ایسا سپہ سالار ہے, اتنا گھٹیا کریکٹر ہے کہ میں کیا آپ کو بیان کروں. اپنے بادشاہ کو کہہ رہا ہے اور لڑن واسطے پہنچ جا, تو جنگ سے لیٹ ہو گیا, اگر نہ آیا تو روبا دے اوتے میں اپنا نام لا دوں گا. کہ روبا جو ہے نا کس کا ہے؟ یوآب کا. بادشاہ کو کہہ رہا ہے
کہ جلدی آ لڑنے میں اگر تو لیٹ ہو گیا تو ربا کا علاقہ جب میں نے فتح کر لیا تو ربا کے علاقے کے اوپر داؤد کا نام نہیں ہوگا، یوآب کا نام ہے۔ اپنے مالک، اپنے آقا، اپنے باس، اپنے بادشاہ کو دھمکی دے رہے ہیں۔ اور نمبر ایک، آج اس کو چرچ سیٹ اپ میں چینج کریں ویسا ہے، اگر میں کسی کو کہوں کہ اس علاقے میں جا کر مناتی کر اور وہ مجھے فون کرے ڈیڈی آپ آ جائیں، اگر تسی نہ آئے تو میرے لوگ کٹھے ہوں گے، برانچ بنے گی، میں اپنا نام لاتا ہوں، وہ چرچ میرا ہے۔ ایسے ہے، حقیقت میں ایسے ہے۔ آپ کسی کو بھیج دیں، آپ اس کی بیک اپ پر دو چار، اب وہ آ کر اپنی جب صفائی کریں گے پنچایت کے اندر، ادھر ڈیڈی تو نہیں جاتے رہے، ادھر میں جاتا رہا ہوں، میں مناتی کرتا رہا ہوں، میں ادھر روئے جاتا رہا ہوں۔ ٹھیک اسی طرح یہ یوآب کا کریکٹر ہے، وہ داؤد کو میسیج بھیج رہا ہے، داؤد جلدی آ جا میری بیک اپ کے لیے، اگر تو نہ آیا، جب ربا میں نے فتح کر لیا، ربا پر تیرا نام نہیں میرا نام ہے۔ نمبر ایک دھمکی، نمبر ایک ٹیک اوور، قبضہ۔ آزاد مرضی والے لوگ کریکٹر چیک کر لیں، بیٹے مرا پڑا ہے، باپ نے حکم کیا، باپ بیٹے کی لڑائی ہے، تم نے بیچ میں نہیں آنا، پھر بھی وہ بیٹے کو مار رہا ہے، اپنی صلح کے لیے آ رہا ہے، اپنی کو مار رہا ہے، آزاد مرضی، اور ہے وہ داؤد کا سپاہ سالار یوآب۔ آخری واقعہ اور میں کلوز کروں گا، ایک اور واقعہ ہے، سلیمان اور ادونیجہ کے درمیان معاملہ ہے۔ پہلا سلاطین پہلا باب 5 سے 7، یہ بائبل کے چھپے ہوئے واقعات ہیں، چھپی ہوئی مسٹریز ہیں۔ کچھ کہہ رہے ہوں گے میں نے پہلا سیمپل پڑھ لیا ہے، دوسرا سیمپل پڑھ لیا ہے، جب میں آج سٹوریاں لے کر آؤں مجھے پتہ نہیں ہوگا کیا اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے۔ ہاللیلویہ، کلام کی باریکی ہیں۔ پہلا سیمپل، پہلا سلاطین پہلا باب 5 سے 7، پہلا سلاطین پہلا باب 5 سے 7۔ تب حجیل کے بیٹے ادونیہ نے سر اٹھایا اور کہنے لگا میں بادشاہ ہوں گا، اور اپنے لیے رتھ اور سوار اور 50 آدمی جو اس کے آگے آگے دوڑے تیار کیے۔ اور اس کے باپ نے اس کو کبھی اتنا بھی کہہ کر آزودہ نہیں کیا کہ تو نے یہ کیوں کیا ہے، اور وہ بہت خوبصورت بھی تھا اور ابھی سرود کے بعد پیدا ہوا تھا۔ اور اس نے زرویا کے بیٹے یوآب اور ابیاتر کاہن سے گفتگو کی، اور یہ دونوں ادونیہ کے پیرو ہو کر اس کی مدد کرنے لگے۔ آمین۔ اب دیکھیں یہاں یوآب کی مدد کر رہا ہے۔ داؤد کی 7 بیویاں تھیں، جس بیوی میں سے ابیسلوم پیدا ہوا، اس کے بعد ابیسلوم کے بعد چھوٹا بھائی ادونیجہ پیدا ہوا، اردو میں ادونیہ، انگلش میں ادونیجہ، وہ پیدا ہوا، اور وہ پہلے ابیسلوم نے بغاوت کی، بعد میں ادونیجہ نے بغاوت کی، ادونیہ نے بغاوت کی، دونوں نے بغاوت کی، لیکن اس کو جب وہ لٹک گیا ہے تو ادھر بھی یوآب بول رہا ہے، یوآب کہہ رہا ہے اس کی گردن کیوں نہیں کاٹی، یہاں اس کے ساتھ مل گیا اور اس کی مدد کرنے لگا ہے، اور وہ نہیں چاہ رہا تھا کہ سلیمان جو ہے وہ بادشاہ بنے۔ ہاللیلویہ، آزاد مرضی والے لوگ، ہاللیلویہ۔ چرچ کے اندر اگر آزاد مرضی والے لوگ ہیں وہ ڈینجرس ہیں، ایک دن وہ بغاوت کریں گے۔ منسٹری کے اندر، لیڈرشپ کے اندر اگر وہ I do what I want to do، میں وہ کروں گا جو میں کرنا چاہتا ہوں، جن کی یہ سٹیٹمنٹ ہے وہ لوگ ڈینجرس ہیں، کبھی آپ کے تابع نہیں ہوں گے۔ ہاللیلویہ، کھڑے ہو گئے، اب دعا کریں گے ہم سے۔ اگر ارد گرد میری لائف میں کوئی بھی ایسی انڈیپینڈنٹ اسپرٹ ہے، میرے بچوں میں، میری فیملی میں، اگر آپ لیڈی ہیں تو بولے میرے ہسبینڈ میں، اگر آپ ہسبینڈ ہیں تو اگر بولے میری وائف میں، آزاد مرضی ہے، جب میں تالی بجاؤں اور دعا کروں کارپوریٹ انوائنٹنگ کے ساتھ، انڈیپینڈنٹ اسپرٹ میری فیملی سے، میرے گھرانے سے، میرے آفس سے، میری کمپنی سے آؤٹ ہو میری لائف سے، انڈیپینڈنٹ اسپرٹ جو کہ فرسٹ سٹیج ہے بغاوت کا، نافرمانی کا، بے وفائی کا، میری لائف سے، میرے گھرانے سے، میری ورک پلیس سے آؤٹ ہو یسوع کے نام سے، یسوع کے نام سے۔ clap your hand and pray، clap your hand and pray، clap your hand and pray۔
Ibracatapiato, Rocosoto, Bracatalabate, Cariamos Roco, Ermesta Caramande, Bracatalianda, Bracatapiando, Rocosoto Braca, Independence Breakthrough, Independence Breakthrough, Ella Macati Brande, Bracataramande, Leketenemendo, Bosto Cotobiata, Rekeste Branda, Rekeste Branda. Ilamasco, Oriamakande, Brande, Bosoto, Rakasata Plato, Rebecca de Branda. Yes, come on, Independence Day, Pachote, Betote, Betinote, Bivise, Jahote, Family, Country, Office, Workplace, Auto, Afilite, Auto, Recasato, Librasco, Inyakate, Yamakato, Rocosoto, Brande, Bracaste, वो कलीसिया को रैप्चर के लिए तैयार करना है। ये सीरियल मैंने इसलिए स्टार्ट किया है कि चर्च के अंदर वफादारी हो, बच्चों के अंदर वफादारी हो, बेटों के अंदर वफादारी हो, बेटियों के अंदर वफादारी हो, बीवियों के अंदर वफादारी हो, शौहरों के अंदर वफादारी हो, बॉडी ऑफ क्राइस्ट में वफादारी हो। क्योंकि आसमान पर दुआएं गिनी जाएंगी, आसमान पर रोजे नहीं देखे जाएंगे, एक गिफ्ट आप में देखा जाएगा और वो वफादारी। क्या चीज होगी? तो वफादारी के ऊपर जब तक टीच नहीं किया जाएगा लोगों को इल्म नहीं होगा। आमीन।